तो बच्चे के लिए आया हूँ। बारान रहमत में आप सभी को एक बार फिर से खुश आमदीद। जैसे कि आप सब लोगों को मालूम है कि आखिरी अशरा रमज़ानुल मुबारक का चल रहा है, उस हवाले से हमारे उलमाए करम आ चुके हैं जिनसे हम पूछेंगे कि आखिरी अशरे की ताक रातों में कैसे हमें इबादत करनी चाहिए और इसकी क्या फजीलत है। हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती इकबाल नक्शबंदी साहब। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, आपकी कमी का बहुत शिद्दत से दिन में भी एहसास हुआ, अल्लाह खुश रखे। और इनके साथ हैं अल्लामा सैयद जवाद आबदी साहब। आपकी बहुत खूबसूरत गुफ्तगू होती है, लोग बहुत मुस्तफ़ीद हो रहे हैं, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं पूछना चाहूँगी कि जैसे कि आप सब लोगों को मालूम है कि ताक रात है, आखिरी अशरा है और ताक रातें चल रही हैं और हमें तलाश करना है। तो अल्लामा साहब, मैं सबसे पहले आप ही से ये पूछना चाहूँगी कि ताक रात को आखिरी अशरे में तलाश करने के लिए क्यों कहा गया और इसकी फजीलत क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। शुक्रिया हरीमा बीबी। सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपका प्रोग्राम बड़ी कामयाबी के साथ और मुहब्बतों के साथ देखा जा रहा है। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। और जो आज की अहम आपका टॉपिक है, सवाल है शब कदर के हवाले से, ताक रातों के हवाले से, देखिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अहले ईमान को मुखातिब करता है कि ऐ ईमान वालों, हमने तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए हैं ताकि जैसा कि तुमसे पहले लोगों पर रोज़े फ़र्ज़ थे, ताकि तुम तकवा हासिल करो, मुत्तकी बन जाओ। अल्लाह रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को मुत्तकी देखना चाहता है कि इस उम्मत को तकवा हासिल हो जाए। रमज़ान के रोज़े दिए, तरावियाँ दी, एतकाफ़ दिया और शब कदर जैसी नेमत अता फरमाई। ताक रातों में क्यों रखी, इसमें राज है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने शुरू रमज़ान में एतकाफ़ किया और उसमें ताक रातों की तलाश जारी थी, यानी शब कदर की ये तलाश जो थी वो जारी रही। फिर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखाई गई, फिर भुला दिया गया। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अब इसको आखिरी अशरे में तलाश करो। अब शब कदर एक मख्फी चीज़ है, अल्लाह ने कुछ चीज़ें मख्फी रखी हैं, मसलन मौत है, क़यामत है। अल्लाह ने इन चीज़ों को मख्फी रख दिया कि मेरे बंदे कोई गुनाह भी करें तो उनको ये खबर ना हो कि हमें मौत आ रही है तो हम ये गुनाह कर रहे हैं, बल्कि उन्हें पता ही ना हो और वो हमेशा डरते रहें कि किसी वक्त भी मौत आ सकती है। दूसरी बात ये थी कि शब कदर के अंदर अगर कोई आदि मुजरिम गुनाह कर रहा हो तो उसका ये ना कहा जाए कि ये देखो आज बड़ी रात है, आज भी ये गुनाह कर रहा है। इसलिए शब कदर को छुपा के रखा गया और मुख्तलिफ रातों में, यानी ताक रातों में सबसे ज्यादा जो अहम रात आई है, इमाम फखरुद्दीन राजी तफसीर कबीर के अंदर, दीगर अइम्मा तफसीर वो फरमाते हैं कि 27वीं की शब है, ये भी ताक रात है, इसमें शब कदर को तलाश करो। तो अल्लाह ने शब कदर को मख्फी रखा है। फिर कुरान ने फरमाया कि फरिश्ते मलाइका नाज़िल होते हैं, वो अल्लाह से इजाज़त लेकर आते हैं, बगैर इजाज़त के नहीं आते। वो क्यों आते हैं, मैं एक जुमला आपकी नज़र करना चाहूँगा। फरिश्तों को वो चीज़ आसमानों पे लामकानों में नहीं मिलती जो ज़मीन पे देखने के लिए आते हैं। वो क्या है, वो अल्लाह की मखलूक का, इंसानों का गिरिया जारी है। आंखों से जो आंसू बहते हैं उनको देखने के लिए आते हैं। हर साल रमज़ान की रातों में अल्लाह से इजाज़त लेते हैं, मौला हमें इजाज़त दे, हम तेरे बंदू का जाके दीदार करना चाहते हैं, जियारत करना चाहते हैं जो गिरियाजारी कर रहे हैं, आहजारी करते हैं, तेरे खौफ से जनाब डरते हैं, हम उनसे मिलना चाहते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन फरिश्तों को इजाज़त देता है, आने से पहले तुम एक नज़र लौह महफूज पर मेरे बंदों को देखो। वहाँ देखते हैं
تو ان کے نیک اعمال اچھے اعمال ہی نظر آتے ہیں. جہاں گناہ ہوتے ہیں وہاں اللہ رب العزت ایک پردہ ڈال دیتا ہے. اس امت کے گناہوں کو مولا کریم چھپا دیتا ہے. تو وہ فرشتے وہاں دیکھ کے تسبیح بیان کرتے ہیں, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم, کہ کتنا پاک ہے وہ ذات جس نے عیبوں کو چھپا دیا اور نیکیوں کا ظہور کر دیا, جناب ان کو ظاہر کر دیا. تو یہ فرشتے ان بڑی راتوں میں آ کے نازل ہوتے ہیں اور پھر اس امت سے مصافحہ کرتے ہیں, ملتے ہیں, اور پھر ان کی گریہ زاری دیکھتے ہیں, ان کے آنسو دیکھتے ہیں. یہ چیزیں فرشتوں کے پاس نہیں ہیں. جو اللہ نے اشرف المخلوقات انسانوں میں, خاص کر مومنین صالحین مسلمانوں میں جناب رکھی ہے, یہ چیزیں یہاں پہ ملتی ہیں. یہ ایک اہمیت اور بھی ہے شب قدر میں کہ اللہ نے فرمایا کہ اس میں قرآن نازل ہوا ہے. قرآن نازل ہوا تو جس رات میں قرآن آیا ہے وہ رات تمام راتوں کے اوپر آ گئی, اور جس رات خود صاحب قرآن آیا ہے اس رات کا اندازہ کون کر سکتا ہے. تو دونوں راتوں کی عزت کرنی ہوگی. ہمارے نزدیک دونوں راتوں کی اہمیت ہے. بہت شکریہ. میں اسی بات کو آگے بڑھا کر آپ سے پوچھنا چاہوں گی علامہ صاحب کہ عموماً لوگ کیا کرتے ہیں, کیونکہ 27ویں شب کو قرآن پاک کا نزول ہوا, تو میجورٹی جتنی ہے دیکھنے والوں کی اور جو ہم لوگ بھی دیکھتے ہیں کہ وہ 27ویں شب کو زیادہ عبادت کرتے ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہی طاق رات ہے, جبکہ آخری اشرے میں کہا گیا طاق راتیں تلاش کرو. اس حوالے سے آپ تھوڑی روشنی ڈالیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ والصلاة والسلام علی اہلہا, اما بعد. شب قدر پروردگار عالم کا اس امت مرحومہ کو وہ عظیم تحفہ ہے کہ جو شرف اللہ نے کسی نبی کی امت کو عطا نہیں کیا, کیونکہ ہمارے نبی جیسا کوئی نبی نہیں گزرا. اسی لیے اللہ نے جو شرف اس نبی کی امت کو عطا فرمایا ہے وہ کسی امتی کو اور کسی نبی کی امت کو عطا نہیں ہوا. اگر آپ غور فرمائیے, انسان کا جو ایوریج اس وقت زندگی کا ہے 50 سال 60 سال, بہت ہوا تو کوئی 80 یا 100 سال. اس سے اوپر عموماً ہمارے مشاہدے میں, ہماری آبزرویشن میں نہیں آتا کہ کوئی شخص اس سے زیادہ عمر پاتا ہو. اس شب کی فضیلت یہ ہے کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر, اللہ نے اس رات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وساطت سے 1000 مہینوں کی عبادت سے افضل قرار دیا ہے. گویا کہ جس امتی نے اس رات کو حضور کی محبت اور اہل بیت کی معرفت کے ساتھ درک کر لیا اور اس رات کو گریہ کر کر اپنے خدا کو راضی کر لیا, تو اگرچہ وہ 40 50 60 سال کی عمر میں گیا ہے, لیکن لکھا ہی جائے گا کہ خیر من الف شہر, اس کی زندگی 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر ہو گئی. دیکھیے انسان کی فطرت یہ ہے کہ اگر اسے کوئی چیز بہت آسانی سے بتا دی جائے, اسے کہہ دی جائے فلاں چیز اس مقام پر رکھی ہوئی ہے, تو وہ جائے گا اسی میں سے اس کو وہ چیز کو اٹھا کر لے آئے گا, بڑی آسانی کے ساتھ اخذ کر لے گا. یعنی اس کی اپروچ بہت ایزیلی وہاں تک ہو سکتی ہے. لیکن اگر اسے کہا جائے فلاں چیز ان 4-5 خانوں میں سے کسی ایک چیز میں, تو اب وہ دیوانہ وار دوڑے گا, کبھی اس خانے کو کھولے گا کبھی اس خانے کو کھولے گا تاکہ اپنی مراد تک پہنچ جائے. بس شب قدر کی مثال اس عظیم قدرت کے خزانے کی طرح ہے جسے اللہ نے طاق راتوں کے خانے میں رکھ دیا ہے. اب خدا کی یاد میں, حضور کی محبت میں, اہل بیت کی چاہت میں دیوانہ وار ان راتوں کو دوڑو, خدا کو یاد کرو, رو, تاکہ شب قدر کے اس خزانے کو پالو اور تمہاری وہ رات 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر ہو جائے. اور جیسے کہ آپ نے فرمایا کہ آخری رات میں اہتمام زیادہ کرتے ہیں, تو دیکھیے ہر رات میں شب قدر کو چھپانے کی ایک وجہ یہ بھی بتائی گئی. خداوند متعال واضح کر سکتا تھا کہ 27 ہی شب قدر ہے, تو پھر انسان کا جو عبادت کا لگاؤ ہے, خدا سے جو اٹیچمنٹ ہے وہ کم ہو جاتی. لہذا خدا چاہتا ہے کہ میرا بندہ بار بار میری بارگاہ میں آتا رہے. لہذا شب قدر کو آخری عشرے کی طاق راتوں میں چھپا کے رکھ دیا تاکہ بندہ خدا سے رابطے کو قائم رکھے اور شب قدر کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے. اسی بات کو آگے بڑھاتے پوچھنا چاہوں گی کہ قرآن پاک میں لیلۃ القدر کے بارے میں کیا کہا گیا اور اس کو لیلۃ القدر کیوں کہا گیا؟ اس کے حوالے سے جیسا بھی مفتی صاحب نے سورہ قدر کی آیت کو تلاوت کیا, اور بہت ساری آیات ہیں. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, یہ تو خود ایک آیت ہے کہ ہم نے اس قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا. اور مفتی صاحب نے بھی جملہ کہا کہ جس رات میں قرآن نازل ہو وہ رات سب سے افضل ہوتی ہے, اور جس رات میں صاحب قرآن نازل ہو, میں کہتا ہوں وہ رات ساری راتوں سے افضل ہوتی ہے, اس لیے کہ جب صاحب قرآن نہ ہوں گے تو قرآن کہاں سے ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں جس دن نبی کریم کی آمد ہو اس کو عید میلاد النبی نہیں بلکہ عید اکبر کہا جائے, عیدوں کی عید کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا. اس لیے کہ نبی ہے تو رمضان ہے, نبی ہے تو قرآن ہے, نبی ہے تو ایمان ہے. اگر یہ نبی نہ ہو تو نہ شب لیلۃ القدر ہے, نہ شب برات ہے, نہ رمضان ہے, نہ ایمان ہے. تو میں ہی سمجھتا ہوں کہ اللہ نے اس قرآن کو لیلۃ القدر میں رکھا. اور اس کو قدر کیوں کہا گیا, ہمارے سننے والوں کو معلوم ہونا چاہیے. لیل کا معنی تو رات ہے, قدر کے لغت میں بہت سے معنی. قدر کا ایک معنی مقدار, قدر کا ایک معنی شرف,
قدر کا ایک معنی قضا و قدر جو ہم یوز کرتے ہیں، اور قدر کا ایک معنی ہے چھپا کے کسی چیز کو رکھ دینا۔ لیلۃ القدر کو لیلۃ القدر یوں کہا جاتا ہے کیونکہ اس میں اللہ نے تقدیر کو چھپا کے رکھا ہے، اس میں سال بھر کے ہونے والے اعمال ہیں، اس میں سال بھر کی ہونے والی جو اللہ کی طرف سے تمہیں آزمائشیں پہنچیں گی ان کا ذکر ہے، اور خود ایک مقام پہ سورۃ دخان میں اللہ نے ارشاد فرمایا وَفِيهَا يُفْرَقُ أَمْرٌ حکیم، اس رات میں حکیم کا امر تقسیم ہوتا ہے، اس رات میں اللہ کی مرضیاں تقسیم ہوتی ہیں، تو اس رات کو بھرپور مصلی پر گزاریے، حضور پہ کثرت سے درود بھیجیے، دوسروں سے اپنے گناہوں کو معاف فرمائیے، اس لیے کہ اللہ اس شخص کو کبھی معاف نہیں کر سکتا جس کے گلے میں کسی بندے کا حقوق ہو۔ تو اس رات کو آپس میں ناچاکی کو ختم کریں، امت مسلمہ کے مفاد میں دعا کریں کہ خدا دل میں قرآن، ایمان اور حضور کی محبت کو زیادہ سے زیادہ جاگزیں فرمائے۔ جزاک اللہ، بہت خوبصورت بات۔ علامہ صاحب میں پوچھنا چاہوں گی کہ آپ کی ذات اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طاق رات میں عبادت کا اہتمام کیسے کرتے تھے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بڑے شان طریقے سے عبادت فرماتے کہ راتوں کو نہ صرف خود جاگتے بلکہ اپنے اہل خانہ کو جگا دیتے، صحابہ کرام کو تیار کر دیتے، اہل بیت اطہار کو کہتے کہ آج کی رات جاگو، اپنے رب سے مانگو، یہ مانگنے کی رات ہے، وہ کریم کی رحمت صدائیں دیتی ہے کہ مجھ سے کوئی ہے مانگنے والا، کوئی ہے میرے قریب آنے والا، میرا قرب حاصل کرے۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے بڑھ کر دنیا میں کوئی ایسا نہیں گزرا جس نے اللہ کی عبادت شان سے کی ہو کہ اللہ نے اپنے پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعریف فرمائی ہو، اور پھر فرمایا کہ تم اسی طرح اتباع کرو، جیسی عبادت میرا پیغمبر کرتا ہے میرے رسول کی دیکھا دیکھی کرو، جس طرح حضور نماز پڑھتے ہیں اسی طرح تم پڑھو، جیسے حضور چلتے ہیں اسی طرح چلو۔ یہی معنی ہے واطیع اللہ واطیعوا الرسول کے، ہم یہی معنی لیتے ہیں۔ میں ایک جملہ ایڈ کرنا چاہوں گا، آپ کی نظر کرنا چاہوں گا۔ پوچھتے ہیں دوست، کہتے ہیں میں ایک عمرے میں تھا، وہاں ایک سوال ہوا تھا کہ ہر سال جو آپ عید میلاد النبی مناتے ہو کیا رسول ہر سال میں آتا ہے؟ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم ہر سال مناتے ہو کہ حضرت حسین پاک ہر سال شہید ہوتے ہیں؟ تو میں نے انہیں یہی کہا تھا کہ ہمیں حکم ہے قرآن کے اندر کہ شب قدر کو تلاش کرو، کیونکہ شب قدر میں قرآن آیا ہے۔ کیا قرآن اب بھی ہر شب قدر میں نازل ہوتا ہے؟ سبحان اللہ، قرآن تو نازل ہو چکا ہے، سبحان اللہ، پھر کیا ضرورت ہے، کیوں یہ آپ کرتے ہو؟ تو نہیں کرو۔ اگر وہاں پہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہم بات کرتے ہیں، حضور تو ہر سال نہیں آتے، سرکار آ چکے ہیں، مگر اس رات میں اللہ کے انوار کی بارش ہوتی ہے، اللہ کے انوار کی بارش ہوتی ہے۔ حضرت ابن العربی جو مراقبے کے کشف کے بڑے شہنشاہ گزرے ہیں، ہمارے علامہ نے ان کی کتابیں پڑھی ہیں، مطالعہ کیا ہے، وہ فرماتے ہیں جب 10 محرم کی رات آتی تھی میں اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا، مولا وہ مجھے منظر دکھا جو حضرت حسین پاک شہید ہوئے تھے، فرمایا میری آنکھوں کے آگے وہ پردے ہٹ جاتے، وہ میں منظر دیکھتا حضرت امام پاک مقام کا، تو وہ اللہ کی انوار کی بارشیں ہوتی ہیں، وہ منظر سامنے آتا ہے، وہ دل لگتا ہے عبادت اور ریاضت کے لیے۔ اسی طرح قرآن ہر شب قدر میں نہیں آتا، وہ تو مکمل ہو چکا ہے، 1400 سال پہلے آیا ہے اور 23 سال میں قرآن پاک آتا رہا ہے۔ تو میرا کہنا یہی ہے کہ ہر بات پہ اعتراض نہیں ہونا چاہیے، بلکہ جو سچی بات آئے اسے دل سے اور آنکھوں سے اطمینان کے ساتھ قبول کر لینا چاہیے۔ ہر بات پہ اعتراض نہیں ہونا چاہیے، جو سچی بات ہو دل سے اس پر ایمان لانا چاہیے۔ اس وقت لیں گے ایک چھوٹا سا بریک سے واپس آئیں گے، ہماری ان خوبصورت باتوں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ باران رحمت میں ایک بار پھر آپ سبھی کو خوش آمدید۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کی ذات اقدس سے پوچھا کہ اگر ہمیں شب قدر کی رات مل جائے تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے کیا مانگنا چاہیے؟ آپ نے فرمایا اللہ سے دعا مانگو، اللہ معاف کرنے والا اور مہربان ہے اور وہ معافی کو پسند کرتا ہے۔ اے اللہ میرے گناہ معاف فرما۔ جو شخص ایمان اور ثواب کی نیت سے شب قدر میں قیام کرتا ہے اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ یہ کہا گیا آپ کی ذات اقدس نے، تو میں پوچھنا چاہوں گی کہ ہمارے بہت سارے لوگ
इस रात अपने अपने अंदाज से इबादत करते हैं और अक्सरियत जो है वो सलात तस्बीह पढ़ती है, उसकी क्या फजीलत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, शब क़द्र की इबादत के हवाले से बहुत सारी इबादत तमाम मुसलमान किताबों में मरवी हैं, लेकिन असल चीज़ जो बुनियादी और मुश्तरका चीज़ है उसको तवज्जो करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बदकिस्मती के साथ बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि जो सलात में क़याम भी करते हैं, मौजूद भी होते हैं, लेकिन वो तवज्जो और वो लौ नहीं लगा पाते खुदा से कि जो खुदा को दरकार है। इसीलिए हदीस में लफ्ज़ आया कि मन क़ाम लैलतुल क़द्र मुहतसिबन, जिस शख्स ने अपना हिसाब करते हुए अपने आप को खुदा की बारगाह में गोया कि पेश करते हुए इस रात में क़याम किया। यानी क्या मतलब अपने आप को खुदा की बारगाह में पेश करते हुए? यानी अपने गुनाहों का एतराफ़ करते हुए कि जो गलतियाँ उससे सरजद हुई हैं वो खुदा के सामने अपनी अकाउंटेबिलिटी को पेश करते हुए कि परवरदिगार मुझसे गुनाह हुआ है, मैं अब तेरी बारगाह में हाजिर हूँ, मैं तौबा करता हूँ कि आइंदा ये सब नहीं करूँगा। ये शराइत पूरी करने के बाद मन क़ाम लैलतुल क़द्र गफ़रत लहू ज़ुनूबहू, तो उसके गुनाहों को बख्श दिया जाता है। वलो कानत बिअदद नुजूमिस समा, चाहे उसके गुनाह आसमान के तारों के बराबर क्यों ना हो। आप बताइए, आसमान के तारों को कोई शख्स क़यामत तक गिन नहीं सकता। बेअदद नुजूम समा, आसमान के तारों के बराबर। और उसके बाद फरमाया वबे मिकालिल बहर, समंदर के झाग के बराबर। समंदरों में कितने झाग होते हैं उस सब के बराबर। रेत के जर्रों के बराबर, बेअददिल अरामिल, रेत के जर्रों के बराबर अगर किसी के गुनाह होंगे ना, तो अल्लाह कहता है कि मैं अपने चादर रहमत में ढांप कर उस शख्स के गुनाहों को माफ़ कर दूंगा। इस रात में सलात तस्बीह, जैसे आपने जिक्र किया, मुफ्ती साहब इस पर बेहतरीन रोशनी भी डालेंगे। इस रात में मुख्तलिफ नमाजें हैं, मुख्तलिफ दुआएँ हैं। मैं अपने सुनने वालों को अर्ज़ करूँ कि दुआए जोशन कबीर को ज़रूर पढ़ें, दुआए मुजीर को पढ़ें, दुआए मशलूल को पढ़ें। अगरचे की दुआएँ तवील, हमारा मिजाज इस वक्त बन चुका है, हम शॉर्टकट मांगते हैं, शॉर्टकट चाहते हैं। कोई दुआ किसी को बताओ रिस्क की, तंगी की, औलाद की, तो कहते हैं मौलाना कोई ऐसी दुआ बताएं कि नमाज के अलावा हो। देखिए, नमाज खुद एक दुआ है। जो शख्स नमाज नहीं पढ़ता वो खुदा की बारगाह में वैसी मकबूल नहीं है, पसंद नहीं है। लेकिन मैं समझता हूँ कि नमाज की पाबंदी करें, सबसे पहली बात तो ये। उसके बाद जो मसनून दुआएं उनकी तरफ आएँ, तो इस रात सलात तस्बीह है, दुआएं हैं, बहुत सारे औराद हैं, बहुत सारे वज़ाइफ हैं, बहुत सारे अमाल हैं जो अपने मुकाम पर आपको किताबों में लिखे हुए मिल जाएंगे। इस सिलसिले में अपने करीब में जो उलमा हैं उनसे फ़ौरन रुजू करें। मसाजिद में खुसूसी तौर पर इज्तिमाई तौर पर अमाल होते हैं, उनमें दाखिल हों। और जो हमारी बहनें अगर सुन रही हैं वो घरों में हैं, वो घरों में अमाल कर रही हैं, तो दुआओं की जो मसनून किताबें हैं, जो दुआओं की किताबें, उनको ज़रूर पढ़ें। 23वीं के अमाल देखें, 27वीं के अमाल देखें, निकालें, अपने आप को इबादत में मशगूल रखें। चंद लम्हे ही रातों के होते हैं, क्या ही अच्छा है कि पूरी रात को आप अपना कनेक्ट कर दें सुबह तहज्जुद की नमाज से। तहज्जुद की नमाज से फारिग हों, आप सहरी पे बैठें, सहरी पे बैठ के दस्तरखान पे एक निवाला अगरचे खाना, हुजूर फरमाते हैं अगरचे सहरी पेट भर के ना करो, लेकिन सहरी के दस्तरखान पे बैठना ही अल्लाह को बहुत पसंद है। तो मैं समझता हूँ ये मुसलसल रहमतों का एक सिलसिला है जो अल्लाह ने महता किया है। तो उस रात को मुख्तलिफ दुआएँ, इबादत, तस्बीह, ज़िक्र, अस्कार, अपने मरहूमीन को याद रखें, उम्मत मुस्लिमा को याद रखें, परेशानों को, ज़ईफ़ों को, गरीबों को, सबको याद रखें। मैं समझता हूँ जब आप सबको याद रखेंगे तो वो आपको कभी भी नहीं भुलाएगा। इस रात को दूसरों के लिए भी मांगें, अपने लिए भी मांगें। जी अल्लामा साहब, आप क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? और कल सलात तस्बीह पढ़ने का कितना सवाब है? जी मैं अर्ज़ करता हूँ, सलात तस्बीह की तालीम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हज़रत अब्बास को तालीम फरमाई। हज़रत अब्बास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के भी हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा भी हैं, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शागिर्द भी हैं। नबी रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से इल्म भी हासिल किया। तो हुज़ूर नबी करीम अलैहि सलाम ने फरमाया, चचा अब्बास तू मैं ऐसी तालीम न दूँ, ऐसी चीज़ न बताऊँ जिससे तुम्हारे पिछले सारे गुनाह माफ़ हो जाए। तो नबी रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम सलात तस्बीह की नियत बांधो। यानी ये 4 रकात तस्बीह होती है, इसके अंदर सुभान अल्लाह और ये फातिहा के बाद, सूरत के बाद फिर एक तस्बीह पढ़ी जाती है, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम। इसी तरह रकू में, इसी तरह क़ियाम में, इसी तरह सजदे में, इसी तरह अत्तहियात में यानी कादा में, ये सारी तस्बीह यानी 70 से 75 मरतबा एक रकात के अंदर ये पढ़ी जाती है। टोटल ये 300 बार पढ़ी जाती है ये तस्बीह। तो फरमाया जो बंदा मर्द औरत दोनों में से जो भी पढ़ेगा, तालीम तो हुजूर दे रहे थे हजरत अब्बास को और पैगाम सारी उम्मत के लिए था, ये नहीं था कि खास इनके लिए है बाकी कोई नहीं पढ़े। फरमाया जो भी क़यामत तक के लिए है, जो इस पे अमल करे अल्लाह ताला उसको अजर देगा, अल्लाह ताला उसके गुज़श्ता गुनाहों को माफ़ फरमा देगा। तो यकीनन इसमें आजिज़ी भी है, इनकसारी भी है, नमाज भी है, इबादत और रियाजत भी है, खुशू व खुजू भी होता है। फिर बंदा बार बार वो जबीन नियाज झुकाता है, अल्लाह की बारगाह में जाता है और अल्लाह की
तस्बीह बयान करता है तो अल्लाह फरिश्तों में मलाइका में बैठ के इरशाद फरमाते हैं कि तुम कहते थे कि ये खून रेजी करेंगे, तुम कहते थे कि फसाद करेंगे, आज देखो ये किसकी पूजा कर रहे हैं, किसको पुकार रहे हैं, क्या तुम में से कोई ऐसा है? तो वो डॉक्टर इकबाल ने भी कहा था कि खुदा के बंदे तो हैं हजारा, बनू में फिरते हैं मारे मारे, मैं उसका बंदा बनूं जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। तो प्यार अल्लाह की मखलूक से भी करना चाहिए जैसे अल्लामा साहब फरमा रहे थे, और अपने गुनाहों का एहतसाब भी करना चाहिए। तो आपने एक जुमला खूबसूरत कहा कि इस रात को ढूंढने के लिए क्यों कहा गया है कि जनाब शब कदर को ढूंढो। जो असल कीमती चीज होती है उसकी वैल्यू ज्यादा होती है, उसको ढूंढा जाता है। अल्लाह चाहता है कि मेरे बंदे मेरे दरवाजे पे बार बार आए, इस लालच में आए, आरजू में आए कि हमें रब की तलाश है, हमें रब के करम की तलाश है, रब के फैजान की तलाश है। तो जब वो बार बार आएंगे तो अल्लाह को कोई और अदा पसंद नहीं आती सिवाय इसके कि बंदा जब आजिज़ी करके उसकी बारगाह में हाजिर होता है कि मौला मैं गुनहगार हूं और तू ही मुझे बख्शने वाला है, तो वो करीम जात बख्श देती है। फिर कुरान में है कि वलौ अन्नहुम इज़्ज़लमू अनफुसहुम जाऊका, जब तुम अपनी जानों पर जुल्म कर बैठो तो मेरे पैगंबर की बारगाह में आओ, मेरा रसूल तुम्हारे लिए इस्तगफार करे और अपने रब को तुम बख्शने वाला पाओगे, मेहरबान पाओगे। तो अल्लाह की रहमत तो बहाने ढूंढती है, शब कदर भी बहाना है, एतकाफ भी बहाना है, तरावी भी बहाना है। असल तो सारा मामला उसकी रहमत का निशाना है कि उसकी रहमत को हमने हासिल करना है। फिर अल्लाह फरमाते हैं कि मेरे गजब के ऊपर मेरी रहमत जो है वो गालिब है, मेरे गजब के ऊपर मेरी रहमत गालिब हो जाती है। जब गुनहगार बंदा मुझे पुकारता है फिर वो पूछते हैं कि ये बंदे मेरा पता एड्रेस पूछना चाहते हैं, वइदा सालका इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावत दाई इज़ा दआन फलयस्तजीबू ली। ऐ रसूल आपसे ये सवाल करते हैं क्या हमारी दुआएं ये रब ताला कबूल करता है? आप उन्हें कह दें कि तुम्हारा रब तुम्हारे करीब है, बहुत करीब है, तुम्हारी शहरक से भी वो ज्यादा करीब है। तुम जो कुछ मांगते हो, जहां मांगते हो, जैसा पुकारते हो, तुम समुद्रों की तह के नीचे पुकारते हो, तुम्हारा रब सुनता है। तो वो पुकारा हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। जब वो हर की पुकार को सुनता है, अगर वो नहीं सुनेगा तो और जनाब कौन सुनेगा? वही माबूद बरहक है जो सबकी पुकार को सुनता है। रास्ते बता दिए कि शब कदर को तलाश करना और ढूंढना, ये मिल जाए सिर्फ अपने लिए नहीं, मेरे हबीब की सारी उम्मत के लिए मगफिरत की दुआ करना, वो आसार मिल जाए शब कदर के ऊपर। ये सवाल एक अलग है कि वो क्या वक्त होता है, क्या आसार होते हैं, क्या निशानियां हैं शब कदर की, इसके ऊपर एक गुफ्तगू है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं इसी जुमले में एक इजाफा बड़ा खूबसूरत, देखिए शब कदर को ढूंढने का तो हमें कहा गया है। आपने कभी देखा होगा, मैं मिसाल इसलिए दे रहा हूँ, अगरचे ये मिसाल खुदा की ज़ात से बहुत बईद है, लेकिन मैं सुनने वाले दोस्त बच्चों के लिए अर्ज़ करता हूँ। जब आप देखते हैं कि कोई बच्चा कोई चीज़ ढूंढने में कामयाब नहीं हो पाया तो बड़ा मोहब्बत के साथ खुद उठ के बच्चे को प्यार करके वो खुद चीज़ ढूंढ के देता है कि लो ये रही वो चीज़ जो रखी है। आप शब कदर को ढूंढते रहिए, हमारा काम ढूंढना है, उसकी रहमत से हमें मायूस नहीं होना है। लेकिन यकीन मानिए कि अगर आप शब कदर को लौ के साथ ढूंढते रहे, वो रात आपको न भी मिली तो खुदा उस रात को आपके लिए लैलतुल कद्र बना देता है। उस रात को आपके लिए खुदा वो सब कुछ लिख देता है जो उसने लैलतुल कद्र में किसी की रखा है। हमें अपनी पूरी कोशिश करनी है और फिर खुदा की रहमत वासिया से हमें उम्मीद लगानी है, क्योंकि उसकी रहमत से मायूस होना ये मुसलमानों की, मोमिनों की अलामत नहीं है। तो बहरहाल इस रात में जितना कुछ हो सके अपनी इबादत को खुदा की बारगाह में पेश करें ताकि शब कद्र की तमाम बरकत को हम हासिल करने वाले बन जाएं। अल्लामा साहब, मैं पूछना चाहूँगी कि बहुत सारे लोग हैं जो इन रातों को खो देते हैं, बदकिस्मत लोग जो हैं, उनके बारे में आप क्या कहेंगे? क्योंकि इतना कुछ कहा जाता है कि तलाश करो और ख़ास तौर पे आखिरी अशरे में ताक रातों को तलाश करो, और पूरा साल हम गफलत में पड़े रहते हैं, हम गलतियां करते रहते हैं और अल्लाह हमें फिर मौका दे रहा है। तो जो लोग इस मौके से भी फ़ायदा नहीं उठाते, ऐसे लोगों का किन जगहों पर शुमार होगा, ये कैसे लोगों में उनका शुमार होगा? बड़ा पेचीदा सवाल है और जवाब बड़ा खतरनाक है, लेकिन यहाँ नहीं था, ये बड़ा अहम सवाल है और खूबसूरत सवाल है और ये प्रैक्टिकल से ताल्लुक़ रखता है। ये सवाल चूंकि आपने इसलिए क्या प्रैक्टिकल ताल्लुक़ रखता है। जब रमज़ान का महीना शुरू नहीं हुआ था, अल्लाह के रसूल खुतबा शाबानिया आखिरी खुतबा देने के लिए जब मिंबर मुबारक पर तशरीफ़ ले जा रहे थे, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मिंबर के पहले जीने पे कदम रखा तो हुज़ूर ने कहा आमीन। सहाबा किराम देख रहे हैं आमीन हुज़ूर ने क्यों कहा।
دوسرے قدم منبر پر قدم رکھا زینے پر آپ نے فرمایا آمین. تیسرے منبر پر جب قدم مبارک رکھا فرمایا آمین. کسی صحابی نے کھڑے کے پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ کس کی دعا پر آپ نے آمین کہا؟ کہا میرا بھائی جبریل میرے ساتھ کھڑا تھا. جبریل, تیسرا جملہ عرض کرتا ہوں, تیسرا جو قدم رکھا آپ نے, جبریل مجھ سے کہہ رہا تھا. میں چاہوں گی پہلے قدم سے شروع ہو جائے. پہلے قدم سے مختلف دعائیں تھی کہ جو ماں باپ کا نافرمان ہو خدا اس کو کبھی خیر نصیب نہ کرے. حضور فرماتے ہیں میں نے کہا آمین. جو کسی یتیم پر ظلم کرے خدا اسے خیر نصیب نہ کرے, میں نے کہا آمین. تیسرا جملہ جبریل نے کہا کہ جو رمضان کو پائے اور اپنی مغفرت نہ کرا سکے اس کے لیے تباہی ہے. حضور فرماتے ہیں میں نے کہا آمین. مجھے صرف اتنا بتا دیں جس دعا پر حضور آمین کہہ دیں کیا اس کی قبولیت میں کوئی شک ہے؟ حضور نے فرمایا جو رمضان میں بخشش نہ کرا پائے, کتنا بدبخت ہوگا وہ شخص جو رمضان کے مہینے کو پائے اور اپنی بخشش نہ کرا سکے, خدا کی رحمت خود چل کے اس کے دروازے پر آئی اپنے آپ کو معاف نہ کرا سکے. میں سمجھتا ہوں کہ رمضان کے ہر دن ہر رات کو خصوصاً شبہ قدر مبارکہ جب آ رہی ہیں اس کو غنیمت جانیے, کیونکہ پیغمبر فرماتے ہیں فَإِنَّ الشَّقِيَّ من حرم علیہ غفران من اللہ العلی العظیم. بدبخت ترین شخص وہ ہے جو اپنے اوپر خدا کی مغفرت کو حرام کر لے. یا یہ نہیں کہا جس پہ حرام ہو جائے, خدا اپنی مغفرت کبھی کسی پہ حرام نہیں کرتا ہے. اعمال ایسے ہوتے ہیں, کرتوت ایسے ہوتے ہیں, صاحب کارنامے ایسے ہوتے ہیں کہ خدا کی رحمت آپ پر خود بخود تالا لگ جائے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس رات کو وہ گناہ کیا ہے؟ ماں باپ کا نافرمان ہونا. آج کوئی ماں باپ کا نافرمان ہے, ماں باپ کے پیر پکڑ لے جا کر. آج کوئی بھائی بہنوں سے لڑا بیٹھا ہے, بہنوں کو منائے جا کر. بہنیں تو گھر کی رونق ہوا کرتی ہیں, بہنیں تو جنازے کی رونق ہوا کرتی ہیں. جن بھائیوں کی بہنیں نہ ان سے پوچھیے بہن کی دعا کیا ہوتی ہے. اپنے عزیزوں کو راضی کیجیے, پڑوسیوں سے لڑائی ختم کیجیے, اپنے معاملات کو اچھا کیجیے. مجھے جملہ یاد آ رہا ہے, حضرت علی نے جو وصیت امام حسن حسین کو کہی تھی اس میں جملہ تھا کہ اپنے آپس کے معاملات کو بہتر رکھنا, کیونکہ میں نے تمہارے نانا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے آپس کے معاملات کو بہتر رکھنا نماز روزہ سے افضل ہے. تو اپنے آپس کے معاملات کو درست کیجیے, اپنے قبلے کو درست کیجیے. ایسا نہ ہو کہ ہم ان لوگوں میں سے آ جائیں کہ جو خدا کی مغفرت سے مایوس ہو جائیں. اجازت دیں گی؟ جی میں بالکل علامہ صاحب آپ کی طرف آؤں گی, لیں گے ایک چھوٹا سا بریک سے واپس آ کر علامہ صاحب سے کہیں گے کہ یہیں سے بات کو دوبارہ سے شروع کریں.